रेमन डेविस इसकी एक मिसाल है। चंद साल पहले एक रूसी साइंसदान ने यह दावा किया था कि हमने हार्प टेक्नोलॉजी के जरिए पाकिस्तान में 2010 में मसनूई तौर पर सैलाब पैदा करके पूरे मुल्क को डबो दिया था। माहिरीन का ख्याल है कि शाम और तुर्की में आने वाला जल्जला भी मसनूई तरीके से पैदा किया गया है ताकि दुनिया में अफरा तफरी पैदा हो और लोग बगैर सोचे समझे एक ऐसी हुकूमत के हक में वोट दे दें जो दुनिया में न्यू वर्ल्ड ऑर्डर कायम करना चाहती है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उम्मीद है कि आप ठीक होंगे, अच्छे से होंगे। तुर्की में आया जल्जला। क्या ये जल्जला कुदरती था या एक सोचा समझा मंसूबा? आज हम इस वीडियो पे रिएक्शन देंगे। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। चलो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। से तुर्की और शाम में जल्जला आया, इसके बारे में सुनकर हर शख्स कांप उठा है और जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा है इस जल्जले के नतीजे में हौलनाक दास्तानें सामने आ रही हैं और हर कोई इस तबाही से पनाह मांग रहा है। लेकिन इस जल्जले के साथ साथ बहुत से सवालों ने भी जन्म लेना शुरू कर दिया है। जैसा कि कुछ लोगों ने यह दावा किया है कि यह जल्जला कुदरती बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि इसे एक साजिश के तहत हार्प टेक्नोलॉजी की मदद से पैदा किया गया है। और ये शक उस वक्त यकीन में बदल जाता है जब इस जल्जले की पेशगोई 3 दिन पहले एक प्रोफेसर की जानिब से कर दी जाती है। और इससे भी खतरनाक बात यह है कि इस जल्जले की पेशगोई दजाली कार्टून सिम्पसन में भी की गई थी। इन सब बातों के बाद ये सवाल पैदा होता है कि क्या ये वाकई साजिश थी या कुछ और। आज की वीडियो में हम इसी मुतालिक बात करेंगे, लिहाजा बात को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। नाज़रीन ग्रामी, सबसे पहले आपको वाज़ेह करते चलें कि यह जल्जला तुर्की और शाम में हालिया तारीख का सबसे बड़ा जल्जला है। अब तक की इतलात के मुताबिक दोनों ममालिक में कमोबेश 5600 से जायद इमारतों को नुकसान पहुंचा है, जबकि हलाकतों की तादाद 4500 से तजावुज कर गई है। मकामी रिपोर्ट्स के मुताबिक तुर्की में अब तक 2921 से जायद हलाकतें और 14483 अफराद के जख्मी होने की इतलात सामने आई है, जबकि शाम में हलाकतों की तादाद 1420 तक पहुंच गई है और 2100 से जायद अफराद जख्मी हैं। 2 रोज कबल आने वाले जल्जले के शदीद झटके 1 मिनट तक महसूस किए गए और जल्जले के बाद अब तक 120 आफ्टर शॉक्स आ चुके हैं, जबकि कुदरती आफत की वजह से तुर्की भर में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। सूरत हाल इस कदर खतरनाक हो चुकी है कि मुतासरा इलाकों में 13 फरवरी तक स्कूल बंद किए गए हैं, जबकि हुक्मरानों ने आलमी इमदाद की अपील की है। तुर्की मीडिया के मुताबिक इमरजेंसी के बाद गाजियान्तप और हाते एयरपोर्ट पर सिविल परवाजें मुअत्तल कर दी गई हैं, जबकि तुर्क सूबे हाते में कुदरती गैस पाइपलाइन में आग भड़कने के बाद गैस की फ्राहमी रोक दी गई है। रेक्टर स्केल पर जल्जले की शिद्दत 8.7 रिकॉर्ड की गई, जिसका मरकज 23 किलोमीटर जनूब में था और इसकी गहराई 9.17 किलोमीटर थी। दोनों ममालिक में जल्जला 100 साल का बदतरीन सानिया है और ये 1939 के बाद तुर्की में सबसे बड़ी आफत है। तुर्की और शाम के अलावा कब्रस, यूनान, उर्दन और लबनान में भी जल्जले के झटके महसूस किए गए, ताहम इन ममालिक से किसी जानी नुकसान की इत्तला नहीं मिली। नाज़रीन ग्रामी, आप सबको हैरान कुन बात बताते चलें कि मौसमियात और जल्जले से मुतल्लिक रिसर्च करने वाले एक माहिर ने सोशल मीडिया पर 3 फरवरी को ही पेशगोई कर दी थी कि तुर्की और शाम किसी भी वक्त तबाहकुन जल्जले की लपेट में आ सकते हैं। बारिश और तूफान से तो पेशगी आगाह किया जा सकता है, लेकिन जल्जले के बारे में पेशगोई करना तकरीबन नामुमकिन है। लेकिन हैरान कुन तौर पर सोशल मीडिया पर 3 रोज कबल की गई जल्जले की पेशगोई दुरुस्त साबित हो गई है। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक नीदरलैंड से ताल्लुक रखने वाले एक तहकीकार फ्रैंक होगर बेट्स ने सोशल मीडिया पर अपनी ट्वीट में कुछ रोज पहले ही इस खित्ते में बड़े जल्जले की पेशगोई कर दी थी। फ्रैंक होगर बेट्स ने 3 फरवरी को एक ट्वीट किया, जिसमें उन्होंने बताया कि जल्द ये बदेर 4 से 6 फरवरी के दरमियान जनूब वस्ती तुर्की, उर्दन, शाम और लबनान में 7.5 शिद्दत का जल्जला आएगा। यानी जानी और माली नुकसान के एतबार से ये काफी खतरनाक जल्जला साबित होगा। इनकी जल्जले से मुतल्लिक पेशगोई 3 रोज बाद ही सच साबित हो गई। इस पेशगोई के पूरे होते ही हर तरफ हलचल मच चुकी है और पूरी दुनिया ये सोचने पर मजबूर है कि आखिर इस शख्स को किसने बताया कि अनकरीब जल्जला आएगा। इस हवाले से बहुत से लोगों के नजरियात सामने आ रहे हैं, जैसा कि कुछ लोगों का कहना है कि इस शख्स का ताल्लुक खुफिया तंजीम इल्यूमिनाती से है। इल्यूमिनाती सीक्रेट समाज इतना सरगर्म है कि दुनिया की बड़ी शख्सियात को कत्ल करना और मुख्तलिफ ममालिक में हमले कराकर जंगें करवाना भी इसी इल्यूमिनाती समाज का काम है और ये काम ये समाज सदियों से कर रहा है और बदकिस्मती से अभी तक इस समाज पर किसी ने हाथ नहीं डाला और ना ही कोई इनके खिलाफ कदम उठाने का सोच सकता है।
کیونکہ یہ اتنے طاقتور ہیں کہ جب بھی کوئی شخصیت ان کے خلاف بولنے کی ہمت کرتی ہے تو اسے موت کے گھاٹ اتار دیا جاتا ہے۔ جب امریکی صدر جان ایف کینیڈی کو قتل کیا گیا تھا تو سب سے پہلے امریکی میڈیا میں یہ کہا گیا تھا کہ الومیناتی سیکرٹ سوسائٹی نے انہیں قتل کرایا ہے، جبکہ عالمی میڈیا نے یہ خبر بھی چلائی تھی کہ 9/11 بھی الومیناتی سوسائٹی کی سازش کی وجہ سے برپا ہوا تھا۔ 9/11 حادثے کی وجہ سے ہزاروں انسان ہلاک ہوئے تھے اور اس کے بعد امریکہ نے اسی سانے کی وجہ سے افغانستان اور دنیا کے کچھ مسلم ممالک کی اینٹ سے اینٹ بجا دی تھی اور اس واقعے کی وجہ سے لاکھوں انسان بے قصور مارے گئے تھے۔ ان باتوں سے آپ کو معلوم ہو چکا ہوگا کہ یہ تنظیم کتنی خطرناک ہے اور یہ اپنے مقاصد حاصل کرنے کے لیے کچھ بھی کر سکتی ہے، لہٰذا بیشتر لوگ یہ کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ اس زلزلے کو لانا بھی اسی تنظیم کا کام ہے، جس کا سرغنہ وہی شخص ہے جس نے 3 دن پہلے پیشگوئی کر کے اشارہ دے دیا تھا کہ ہم دنیا میں بڑی تباہی لانے جا رہے ہیں۔ ناظرین گرامی، واضح ہے کہ یہ لوگ اس طرح کا اشارہ اس لیے دیتے ہیں تاکہ سننے والے لوگ اس تباہی کے لیے تیار رہیں، اور جب یہ تباہی آ جائے تو اسے قدرتی ہی سمجھا جائے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر اس زلزلے کو کس طرح لایا گیا۔ اس حوالے سے آپ کو بتاتے چلیں کہ اس زلزلے کو لانے کے لیے ہارپ ٹیکنالوجی کا استعمال کیا گیا ہے، جس کا استعمال اکثر دجالی طاقتیں سیلاب اور زلزلہ لانے کے لیے کرتی ہیں۔ یہ دراصل ایک ایسی ٹیکنالوجی ہے جس کے ذریعے موسم میں شدت پیدا کی جا سکتی ہے، گلیشیئر پگھلائے جا سکتے ہیں اور زیر زمین پلیٹوں میں ارتاش اور رد و بدل پیدا کر کے مصنوعی زلزلہ بھی پیدا کیا جا سکتا ہے۔ اس طرح ہارپ ٹیکنالوجی ایٹم بم سے بھی زیادہ خطرناک ثابت ہو رہی ہے، کیونکہ زلزلہ یا سیلاب پیدا کر کے بڑے بڑے ممالک بحالی کی سرگرمیوں میں حصہ لینے کے بہانے اپنے جاسوس اور تخریب کاروں کو متاثرہ ممالک میں بھیج دیتے ہیں، جیسا کہ کشمیر میں 2005 میں ہوا، جب بحالی کے کاموں میں حصہ لینے کے لیے CIA اور بلیک واٹر کے بہت سارے لوگ پاکستان میں داخل ہو گئے اور یہاں رہ کر دہشت گردی کو فروغ دیا۔ ریمن ڈیوس اس کی ایک مثال ہے۔ چند سال پہلے ایک روسی سائنسدان نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ ہم نے ہارپ ٹیکنالوجی کے ذریعے پاکستان میں 2010 میں مصنوعی طور پر سیلاب پیدا کر کے پورے ملک کو ڈبو دیا تھا۔ ماہرین کا خیال ہے کہ شام اور ترکی میں آنے والا زلزلہ بھی مصنوعی طریقے سے پیدا کیا گیا ہے تاکہ دنیا میں افراتفری پیدا ہو اور لوگ بغیر سوچے سمجھے ایک ایسی حکومت کے حق میں ووٹ دے دیں جو دنیا میں نیو ورلڈ آرڈر قائم کرنا چاہتی ہے، جو الومیناتی تنظیم کا بنیادی مقصد ہے۔ اس کے علاوہ اس زلزلے کی پیشگوئی دجالی کارٹون سمسن میں بھی کی گئی تھی، جیسا کہ سن 2001 کی بات ہے جب سمسن کی ایک قسط میں ایک ایسی جگہ کو دکھایا جاتا ہے جو بظاہر ایک تفریح گاہ جیسی نظر آتی ہے جہاں لوگوں کی بڑی تعداد جمع ہوتی ہے۔ اس سے اگلے سین میں دکھایا جاتا ہے کہ وہاں ایک بڑا سا سائن بورڈ لگا ہوا ہے جس پر ترکی کا جھنڈا نصب کیا گیا ہے، جبکہ اس سائن بورڈ پر مزید باتوں کے ساتھ ساتھ 2023 بھی لکھا ہوتا ہے، یعنی بتایا جا رہا ہے کہ اس سین میں 2023 کے حوالے سے پیش گوئی کی جا رہی ہے۔ اس کے بعد دکھایا جاتا ہے کہ یہ لوگ پریشانی کے عالم میں ادھر ادھر بھاگنا شروع کر دیتے ہیں اور وہاں موجود مختلف چیزیں تیز تیز ہلنا شروع ہو جاتی ہیں، اور پھر مختلف مقامات دکھائے جاتے ہیں جو زلزلے کی وجہ سے لرز رہے ہوتے ہیں۔ اس پیشگوئی میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ 2023 میں شدید قسم کے زلزلے آئیں گے جس سے پوری دنیا میں تباہی پھیلے گی۔ یہ پیشگوئی 2001 میں 2023 کے لیے کی گئی تھی اور اب دیکھتے ہی دیکھتے یہ پیشگوئی پوری ہو چکی ہے۔ ناظرین گرامی، ان تمام باتوں سے یہ واضح ہوتا ہے کہ یہ آنے والا زلزلہ خود پیدا کیا گیا تھا اور اب ایسی پیشگوئی پاکستان کے بارے میں بھی کی جا رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسی آفتوں اور دجالی فتنوں سے اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین ثم آمین۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اس حوالے سے آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے کمنٹ کر کے ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے، اللہ نگہبان۔ دوستو، آج آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔